बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़म तलबा, आज हम आपके पाक स्टडी का मुताला पाकिस्तान का दूसरा चैप्टर हम पढ़ रहे हैं। उसमें आज हम खुतबा अलाहाबाद पढ़ेंगे। खुतबा अलाहाबाद आप शुरू से सुनते आ रहे हैं, छोटी क्लासों से भी ये खुतबा अलाहाबाद है जो अल्लामा इकबाल ने दिया है। खुतबा खिताब को कहते हैं और अलाहाबाद हिंदुस्तान का एक शहर है। क्योंकि मुस्लिम लीग का सालाना इजलास अलाहाबाद में हुआ था उस वक्त 1930 में, और ये इजलास 29 जनवरी 1930 को वहाँ पे हुआ। इसकी सदारत अल्लामा मोहम्मद इकबाल कर रहे थे। तो अपने सदारती खुतबे में उन्होंने मुतालबा पाकिस्तान किया, तसव्वुर पाकिस्तान दिया और हिंदुस्तान के मुसलमानों को ये बताया कि एक अलग वतन की ज़रूरत क्यों है और मुसलमान अलग वतन किस लिए चाहते हैं। शायद यही कहा जाता है जी कि यही वो बात थी, यहीं से वो सोच शुरू हुई, यहीं से वो बात शुरू हुई जिसको हम आगे चल के तहरीक पाकिस्तान कहते हैं। अगर हम कहें जी ये तहरीक पाकिस्तान का बाकायदा आगाज़ था तो ये बात गलत नहीं होगी। इसमें स्पेसिफ़िकली पॉइंट करके और दलाइल दे के अल्लामा इकबाल ने ये साबित करने की कोशिश की कि हिंदुस्तान में हिंदुस्तान के मुसलमानों को एक अलग वतन की ज़रूरत क्यों है। हम पहले उनके अल्फाज पढ़ लेते हैं, साथ में समझाऊंगा कि इसका मतलब क्या है। अल्लामा इकबाल ने फरमाया कि मेरी ख्वाहिश है कि पंजाब, सराद, सिंध और बलूचिस्तान को मिलाकर एक रियासत बना दी जाए। यानी ये वो सूबे हैं जहाँ पे मुसलमानों की अक्सरियत है, वहाँ पे जहाँ पे हिंदुओं की अक्सरियत है वहाँ पे बेशक मुसलमान भी रहते थे, लेकिन अल्लामा इकबाल ने उनका नहीं कहा जी कि ये भी पाकिस्तान में बना दिया जाए। और यहाँ पे पाकिस्तान का जिक्र भी नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान का नाम 1933 में सामने आया। यहाँ रियासत का जिक्र है, रियासत मुल्क जिसकी कोई बाउंड्री हो, इंडिपेंडेंट हो, उसे रियासत कहते हैं। तो कह दिया अल्लामा इकबाल ने यह फरमाया कि मेरी ख्वाहिश है, मैं ये चाहता हूँ ये जो 4 सूबे हैं जो इस वक्त भी पाकिस्तान का हिस्सा हैं, इनको मिलाकर, चूँकि यहाँ पे मुसलमानों की अक्सरियत है, यहाँ एक रियासत बना दी जाए। खा हिंदुस्तान बरतानवी सल्तनत के अंदर रह कर या बाहर आज़ादी हासिल करें। अभी उसके लिए ये कोई एक रियासत बना दी जाए, इसके लिए चाहे वो हिंदुस्तान जो है बरतानवी हुकूमत के कंट्रोल में रहे या कंट्रोल में ना भी हो। जैसा कि उस वक्त हुकूमत तो थी बरतानवी हुकूमत बरतानिया की, लेकिन बहुत सारी रियासतें आपने पढ़ा जी 600 तकरीबन रियासतें थी जो इंडिपेंडेंट भी थी। उन पे कंट्रोल तो बरतानिया का था, लेकिन वो अपने मामलात में इंडिपेंडेंट थी। तो अगर कोई हिंदुस्तान आज़ादी हासिल करना चाहता है, मुकम्मल आज़ादी होती है या मुकम्मल आज़ादी नहीं होती, फिर भी ये रियासत अलग बना दी जाए। मुझे शुमाल मगरबी मुस्लिम रियासत कम अज़ कम शुमाल मगरबी इलाक़ों के मुसलमानों का मुकद्दर नज़र आता है। यहाँ पे ये बात बड़ी वाज़ेह कर दी। अल्लामा इकबाल का ये विज़न है, अल्लामा इकबाल की ये सोच है और आगे की सोच है, फ्यूचर की सोच है, मुस्तक़बिल की सोच है कि वो इसी खुतबे में दावा कर रहे हैं शुमाल मगरबी, यानी हम इसको शुमाल में हम लें तो हमारे इलाके ही बनते हैं, यानी जिन 4 सूबों का ज़िक्र है। यानी ये हम जो उस वक्त चूँकि कैपिटल दिल्ली था तो हम दिल्ली से बात करते हैं कि दिल्ली से शुमाल मगरबी तरफ तो यही हमारे इलाके जो मुस्लिम काम इलाक़ों में मुकद्दर नज़र आता है जी कि मुसलमानों का एक दिन ये मुझे नज़र आ रहा है, ये कायदे आज़म की कितनी आला सोच है और आगे की सोच है कि वो काम जो उनके इस बात कहने के 17 साल बाद हुआ, यानी 1947 में हुआ, उनका 17 साल पहले उन्होंने बता दिया जी कि मुझे इन इलाक़ों में मुसलमानों की रियासत बनती नज़र आ रही है, इसलिए कि ये मुसलमानों का मुकद्दर है और एक दिन आएगा जी कि मुसलमान जो हैं ये आज़ादी हासिल कर लेंगे। अभी हम बात कर लेते हैं कि इस खुतबा अलाहाबाद की इतनी अहमियत क्यों है। इसकी अहमियत इसलिए है कि मैंने पहले भी आपको बता दिया जी कि ये तो बुनियाद है तहरीक पाकिस्तान की। फिर जब ये मुतालबा अल्लामा इकबाल ने किया तो मुसलमानों में ये सोच डेवलप हुई, ये सोच मुसलमान ने सोचना शुरू किया कि भाई कल कलां
جو ہے برطانیہ والے، انگلینڈ والے، برطانوی حکومت یہاں سے ختم ہو جائے گی، یہ تو اپنے ملک چلے جائیں گے برطانیہ، اور ہمیں ہندوؤں کے رحم و کرم پہ چھوڑ کے چلے جائیں گے، تو پھر ہم تو اقلیت میں، ہماری حکومت تو پورے ہندوستان پہ کبھی بھی نہیں آ سکتی۔ تو اس لیے مسلمانوں نے یہ سوچا کہ علامہ اقبال جو فرما رہے ہیں وہ سچ ہے، اور اس کے لیے باقاعدہ عملی کوشش جو ہے قائد علامہ اقبال کے اس خواب کو عملی شکل دینے کے لیے ایک مرد مجاہد جنہیں ہم قائد اعظم محمد علی جناح کے نام سے جانتے ہیں، وہ میدان میں آئے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں توفیق دی، اللہ تعالیٰ نے انہیں حوصلہ دیا، اللہ تعالیٰ نے انہیں ہمت دی، اور انہوں نے علامہ اقبال کے اس خواب کو پورا کیا۔ اس تحریک پاکستان میں بڑے نشیب و فراز آئے، بلکہ کئی دفعہ تو یہاں بھی ہے کہ 1934 میں قائد اعظم تو مایوس ہو کے واپس انگلینڈ چلے گئے تھے، لیکن علامہ اقبال اور دوسرے رہنماؤں کی گزارش پر وہ دوبارہ یہاں تشریف لائے اور برصغیر کے مسلمانوں کی انہوں نے قیادت سنبھالی۔ 1923 میں، اس کے بعد 1923 آ جاتا ہے، جب چودھری رحمت علی نے 1933 میں جب تیسری گول میز کانفرنس ہو رہی تھی، تو اس میں ہندوستان کے سیاستدان جس میں مسلمان بھی شامل تھے، وہاں پہ برطانوی حکومت کے حکمرانوں سے، وہاں کے جو برطانیہ کے لوگ تھے، خاص طور وزیر اعظم وغیرہ یا جو ان کی کابینہ کے لوگ اس سے ملاقات کے لیے گئے ہوئے تھے، وہاں پہ انہوں نے ایک پمفلیٹ جو ہے وہ 4 صفحوں پر مشتمل تھا، جس میں پاکستان کا نام دیا گیا کہ پاکستان جو ہندوستان میں ریاست بنے گی مسلمانوں کے لیے، اس کا نام پاکستان ہوگا۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں اس بارے پہ کہ 1934 میں دوبارہ قائد اعظم نے مسلم لیگ، جو کہ بالکل ایک جماعت بیٹھ گئی تھی، ختم ہو گئی تھی جماعت، اسے دوبارہ فعال کیا، ایکٹیو کیا، اور پھر مسلمانوں کے لیے الگ وطن کا خواب جو ہے شرمندہ تعبیر 14 اگست 1947 کو ہوا۔ اس میں ہم مختلف ٹاپک میں پڑھتے رہیں گے، لیکن یہاں خطبہ اہل آباد کی بات میں دوبارہ پھر کروں گا کہ علامہ اقبال کے اس مستقبل کے سوچ کو ہم خراج تحسین ہی پیش کر سکتے ہیں کہ شاید ہم کہہ سکتے ہیں جی کہ علامہ اقبال نے یہ تصور نہ دیا ہوتا تو شاید اس طرح مسلمان سوچتے ہی نہ۔ بچوں، یہ بات طے ہے کہ جب تک انسان کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی اس کے بارے میں سوچتا ہی نہیں ہے۔ تو مسلمانوں کی جب آزادی ختم ہوئی، پھر ہی مسلمانوں نے سوچنا شروع کیا جی کہ ہمیں آزادی چاہیے۔ تو بچوں، اس خطبہ اہل آباد کو اچھے طریقے سے یاد کیجیے گا۔ یہ آپ کے جو اس وقت جو آنے والے دنوں میں آپ کے لیے حکومت پنجاب جو ہے وہ شارٹ سلیبس جو ہے ڈیزائن کر رہی ہے، یہ خطبہ اہل آباد اس کا حصہ ہے۔ آپ یقین رکھیے گا کہ 90% یہی ہوگا، لیکن اس میں اگر یہ فائنل نہیں ہے، جو ہی اس میں تبدیلی آئی آپ کو بھی پتہ چل جائے گا اور اسکول کی طرف سے بھی آپ کو انفارم کر دیا جائے گا، لیکن بہرحال خطبہ اہل آباد بھی اس سلیبس کا حصہ ہے۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔